क्रिश्चियंस इस बात का दावा करते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे और खुदा हैं, नाउज़ बिल्लाह। आइए बाइबल की एक आयत पर नजर डालते हैं। बुक ऑफ मार्क चैप्टर नंबर 11 वर्स नंबर 13 में लिखा है, उसने यानी ईसा अलैहिस्सलाम ने फासले पर इंजीर का एक दरख्त देखा जिस पर पत्ते थे, इसलिए वो देखने के लिए उसके पास गया कि आया कोई फल लगा है कि नहीं। लेकिन जब वो वहाँ पहुँचा तो देखा कि पत्ते ही पत्ते हैं। वजह ये थी कि इंजीर का मौसम नहीं था। अब आप इमेजिन करें एक खुदा जो दूर से एक दरख्त को देखता है और उसे मालूम ही नहीं कि दरख्त के ऊपर फल है कि नहीं है, हालांकि फल उगाने वाला ही खुदा है। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। मसीह को के अंदाज में आप सबको की सलामती चाहता हूँ। जी आपने ये वीडियो देखी, मेरी गुजारिश है जैसे ही आप ये वीडियो देखते हैं ये आगे लाजम शेयर करते जाएं ताकि जो लोग मसीह की ज़ात पर, मसीह की अलूहियत पर, बाइबल मुकद्दस पर सवाल उठाते हैं उन तक ये वीडियोस लाजम पहुंचती रहे और वो जान सके कि मसीही अपने ईमान का दिफा करने के लिए हमेशा बेदार हैं और हर जवाब हम नहीं बल्कि बाइबल खुद देती है। एक छोटी सी गुजारिश है, ऊपर अपने मैंने YouTube चैनल का लिंक लगाया, शान मसीह ऑफिशियल 777, उसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। इस वीडियो में जो है वो भाई साहब ने मसीह की अलूहियत पर एतराज उठाया है कि मसीही यीशु मसीह को खुदा कहते हैं, तो ये कैसा खुदा है जिसको ये मालूम नहीं कि इस दरख्त पर फल है या नहीं, इस दरख्त का मौसम है फल लाने वाला या नहीं। तो सबसे पहले नंबर पर यह बात हमेशा याद रखें कि मसीह जो भी काम करते थे उसके पीछे कोई रीजन होता था, उसके पीछे कोई उन्होंने हासिल सबक देना होता था। ऐਵੇਂ नहीं कोई बात उठा कर देते थे वो, बल्कि वो उन्होंने कुछ हासिल सबक देना होता था। तो जो आपने हवाला तलावत किया मरकज की इंजील से, वो वहां तक दर्ज है जहां तक मरकज ने देखा। लेकिन जब हम यही वाकया मत्ती की इंजील में पढ़ते हैं तो आगे शागिर्दों का और मसीह का मकालमा हमें नजर आता है कि मसीह सिखाना क्या चाह रहे थे। आए हम वो चीजें देखते हैं। 20 नंबर आयत में लिखा हुआ है, 21 बाब और 20 नंबर आयत में, शागिर्दों ने यह देखकर कहा यह अंजीर का दरख्त क्यों कर एकदम में सुकड़ गया। यीशु ने जवाब में कहा, पहले शागिर्द आपस में मुकालमा कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, ये क्यों कर सुकड़ गया, कैसे हो गया ये सब कुछ। फिर आगे से मसीह जवाब देते हैं, मैं तुमसे सच कहता हूं अगर ईमान रखो तो शक ना करो। ईमान को मजबूत करने के लिए ये सब कुछ किया गया। इसी तरह आगे मसीह खुदावंद फरमाते हैं, तुम वही करोगे जो अंजीर के दरख्त के साथ हुआ, बल्कि अगर तुम इस पहाड़ से कह दो तो ये भी अपनी जगह से जाकर उखड़ जाएगा और समुद्र में जा पड़ेगा। मसीह यहां पर बता रहे हैं कि क्या क्या तुम कर सकते हो, कैसे दुआ के जरिया से, ईमान के वसीला से शागिर्दों के ईमान को मजबूत करने के लिए यह सब कुछ किया गया है। अब अगर आप ये कहते हैं कि मसीह खुदा है तो उसको कैसे नहीं मालूम हुआ, तो भाईजान इसके लिए मैं आपके सामने 2 से 3 जो है वो दलाइल बाइबल मुकद्दस में से पेश करना चाहूंगा ताकि आप इस बात को अच्छे तरीका से समझ सकें। बाइबल मुकद्दस में 1 से 2 वाक़े दर्ज हैं। एक सामरी औरत वाला, मसीह खुदावंद वहां जाकर क्या कहते हैं कि ऐ औरत मुझे पानी पिला, तो क्या पूरे वाक़े में उन्होंने पानी पिया? नहीं पिया, बल्कि वहां पर उन्होंने अपनी जो हाजत है उसको पीछे कर दिया और वो काम जो वो करने आए थे, वो काम जो उस औरत को बताने आए थे, निजात का काम, वो वहां पर उन्होंने किया। एक और वाकया देखें, मसीह सलीब पर हैं, कह रहे हैं कि मैं प्यासा हूं, क्या पानी पिया? नहीं पिया। क्या यहां से सीख मिलती है, क्या सबक? बल्कि वहां पर यह लिखा हुआ है कि वो नविश्ता पूरा हुआ, यानी कि अहद कदीम की जो बातें हैं वो पूरी हुई। तो मसीह कोई भी बात जो है वो अपनी जो है वो वहां पर कोई हासिल सबक देते हैं, कोई भी बात है वहां पर जो है वो सबक देते हैं कि तुम लोग समझ सको, आसमानी बेतों को समझ सको, इलाही मुकाशफात को समझ सको, ताकि वो तुम तक खुलते रहें। तो यहां पर जो बात की जा रही है शागिर्दों के ईमान को मजबूत करने के लिए की जा रही है कि अगर तुम मुझ पर ईमान रखते हो तो खुदा पर भी रखो। मसीह ये बताना चाह रहे हैं। और दूसरे नंबर पर यह बताना चाह रहे हैं, इसी बाब में आप
پورے اختیار کے ساتھ بات یہ کر رہے ہیں۔ انجیر کے درخت کو کہا کہ اب تم پھل نہیں دو گے تو اس نے نہیں دیا، اسی دم وہ کیا ہوا کہ سکڑ گیا تھا۔ تو بھائی جان غور کریں، وہ صاحب اختیار ہیں، درخت بھی ان کی بات مانتے ہیں، اور یہ بات ہو رہی ہے قیامت کے بارے میں کہ جس طرح قیامت کا کسی کو علم نہیں نا، مالک آئے گا اور حساب لے گا، اسی طرح جو لکھا ہوا ہے کہ درخت اپنے پھلوں سے پہچانا جاتا ہے، اور جو درخت پھل نہیں لاتا اس کو کاٹ دیا جاتا ہے، چھانٹ دیا جاتا ہے۔ مسیح یہاں یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جب میں آؤں گا، ٹھیک ہے، موسم ہوگا نہیں ہوگا، تم تیار ہوگے نہیں ہوگے، لیکن میں تم سے حساب لوں گا۔ مسیح یہاں یہ الہی بیت دے رہے ہیں، یہ سیکھ دے رہے ہیں۔ اب ایک دو سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا۔ بائبل مقدس میں یہ لکھا ہوا ہے، اگر میں آدھی آیت کو کوٹ کروں تو خدا نہیں، لیکن جب ہم پوری آیت کو پڑھتے ہیں تو لکھا ہوا کہ احمق لوگ یہ کہتے ہیں کہ خدا نہیں، تو کیا خدا نہیں ہے؟ خدا ہے۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں باغ عدن میں آپ جو ہے وہ ابو البشر یعنی کہ آدم علیہ السلام کو آپ آواز دے رہے ہیں، اے آدم تو کہاں ہے؟ تو کیا خدا کو علم نہیں تھا کہ آدم کہاں ہے؟ بلکہ وہ اس سے اقرار کروانا چاہتا تھا کہ تو نے کیا کیا۔ لاسٹ پر میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہوں گا، آپ کہتے ہیں کہ مسیح کے پاس علم الغائب نہیں تھا، وہ غائب کا علم نہیں رکھتے تھے، تو چند باتیں بائبل مقدس سے ہی بتاؤں گا آپ کو۔ جس ذات کو یہ معلوم تھا کہ کون مجھے پکڑوائے گا، کیا اس کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ اس پر پھل ہے یا نہیں؟ جس ذات کو یہ معلوم تھا کہ کون کتنی بار میرا انکار کرے گا، کیا اس ذات کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ اس درخت پر پھل ہے یا نہیں؟ جس ذات کو یہ معلوم تھا کہ میرے ساتھ کیا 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 جائے گا، کیا اس ذات کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ اس پر پھل ہے یا نہیں؟ جس ذات کو یہ معلوم تھا کہ میری روح کہاں جائے گی اور میں کس کے ہاتھوں میں سونپوں گا اور میرے ساتھ کیا ہوگا، کیا اس کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ انجیر کے درخت پر پھل ہوگا یا نہیں ہوگا؟ جو خود کو ابتدا انتہا اول اور آخر کہہ رہا ہے، کیا اس کے پاس علم الغائب نہیں ہوگا؟ فقی فریسی ایک مخلوق کو خداوند یسوع مسیح ٹھیک کرتے ہیں۔ فقی فریسی یہ کہتے ہیں کہ اس نے یہی کیوں کہہ دیا کہ جا تیرے گناہ معاف ہوئے؟ تو مسیح نے کہا کہ تم کیوں اپنے دلوں میں برے خیال لاتے ہو؟ جو دلوں کے بیدوں کو جانتا ہے، جو دلوں کے خیالوں کو جانتا ہے، کیا اس کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ اس درخت پر پھل ہے یا نہیں؟ بھائی جان، مسیح کوئی بھی بات ادھر کی ادھر نہیں کرتے تھے یا اٹھا کر نہیں کر دیتے تھے، بلکہ انہوں نے کوئی سبق دینا ہوتا تھا، کوئی سیکھ دینی ہوتی تھی جس سے لوگ جان سکیں یا جس سے وہ سمجھ سکیں۔ اس وجہ سے وہ کام کرتے تھے یا وہ بات کرتے تھے۔ اس لیے وہ اپنی جب بھی زبان مبارکہ کو کھولتے تو کوئی نہ کوئی جو ہے وہ لازم سبق دے کر جاتے، کوئی مکاشفہ دے کر جاتے، کوئی بادشاہی کے بید دے کر جاتے۔ تو یہاں بادشاہی کا یہی بید تھا کہ شک نہ کرو، ٹھیک ہے۔ اور مسیح کا فرمان ہے کہ انگور کا حقیقی درخت میں ہوں، ٹھیک ہے، باغبان میں ہوں، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ مسیح جو ہے وہ یہاں یہی بتا رہے ہیں کہ جب میں آؤں گا میں یہ نہیں دیکھوں گا کہ تم نے کتنی تیاری کی ہے، موسم تھا نہیں تھا، تم کہاں تھے، کیسے تھے، کس حال میں تھے، میں تم سے حساب لوں گا۔ تو یہ اخیر وقت کے بارے میں پورے طور پر صاحب اختیار ہو کر مالک کے طور پر مسیح اپنے آپ کو یہاں پیش کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو معلوم نہیں تھا۔ او بھائی جان، اگر آپ نے جو ہے وہ بائبل سیکھنی ہے تو بائبل کو سیکھنے کے لیے دعا روزہ میں ٹھہرے اور مسیحیوں کے پاس تشریف لے کر آئیں، نہ کہ اپنے جو ہے وہ من گڑت کہانیاں گڑھ کر بائبل کو جو ہے وہ بائبل پر یا بائبل کے خدا پر ایسے الزام لگائیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لازم شیئر کریں۔ تھینک یو، گاڈ بلیس یو۔